अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इमाम हुसैन को जिस तरीके से मैदान करबला में ज़ालिमाना शहीद कर दिया गया, तमाम अहले बैत को, उनके ख़ानदान को शहीद कर दिया गया, आखिर इसकी वजह कौन है? इमाम हुसैन का कातिल कौन है? क्या इमाम हुसैन के कातिल सहाबा हैं? क्या इमाम हुसैन के कातिल शिया हैं? इस पर बहुत सारे लोगों की अलग अलग राय है। कुछ लोग कहते हैं कि इमाम हुसैन के कातिल शिया ही हैं, जो उनको मानने वाले थे, उन्हीं लोगों ने जो है इमाम हुसैन का कत्ल किया, उन्होंने धोखा दिया। और दूसरे लोग जो हैं वो लोग ये कहते हैं कि जो है सहाबा जो थे, उन सहाबा की एक जमात ने ही इमाम हुसैन को कत्ल किया, उन लोगों में सहाबा भी शामिल थे। तो इसकी हकीकत क्या है? तो इन लोगों में से कातिल कौन है इमाम हुसैन का? चलिए आज की वीडियो में हम दोनों तरफ की राय सुनते हैं। जो लोग ये कहते हैं कि शिया ने कत्ल किया, उनकी राय सुनते हैं। फिर जो लोग कहते हैं सहाबा ने कत्ल किया है, तो उनकी राय सुनते हैं। देखते हैं कि दोनों की क्या क्या दलीलें हैं और किस नतीजे पर हम पहुंचते हैं। दोनों की आज की वीडियो में हम आपको दोनों तरफ की वीडियोज़ दिखाते हैं, उनके बयान सुनाते हैं, और आखिर में आप खुद डिसाइड करिएगा कि बात किसकी सही है, किसकी दलीलें सही हैं, किसकी गलत हैं। तो चलिए हम सबसे पहले देखते हैं कि जो लोग जो है सहाबा को कहते हैं कि सहाबा कत्ल में शामिल थे और सहाबा ने इमाम हुसैन को कत्ल किया है, उनकी हम वीडियो देख लेते हैं। इसके बाद फिर हम आपको दूसरी लोगों की, दूसरी तरफ की भी उनकी राय भी दिखाएंगे, इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। हम शिया शहीद का मातम क्यों करते हैं? जब किसी मौलवी की कहीं भी पेश न जाए, फिर वो यहाँ आता है, छोड़ो इन शियों को, इन शियों ने खुद हुसैन को शहीद किया है, और बाद में गुनाह बख्शवाने के लिए मातम करते हैं। लो भी इस कूड़े के अंदर मैं अपनी जान पे खेल कर तुम्हें ये सुनाने लगा हूँ। ये बात कहनी आसान है कि शियों ने हुसैन को शहीद किया है, ये बात कहनी आसान है, लेकिन इसको मेरे सामने बैठ के साबित करना नामुमकिन है। मुश्किल नहीं, नामुमकिन है कि शियों ने हुसैन को शहीद किया है। जिनको तारीख का वास्ता है ना, उनसे मेरी बात है। मेरे बताए हुए कातिल पूरी दुनिया में कोई माई का लाल गलत साबित करे, मैं मुंह मांगा इनाम भी दूंगा, उसके हाथ पे बैत भी करूंगा। शियों ने हुसैन को शहीद नहीं किया, हुसैन को शहीद किया है सहाबा रसूल और सहाबा रसूल की औलाद ने। ये बड़ा जुमला मैंने कहा, जितने सैयद बैठे हो मैं उनसे माफ़ी मांग के जुमला कर। मैंने दावा किया ना, वो दावा बेकार होता है जिसकी दलील ना हो। मैंने कहा ना, हुसैन को किसने शहीद किया, समझाई ना? शियों ने शहीद नहीं किया, हुसैन को शहीद किया है सहाबा रसूल और सहाबा रसूल की औलाद ने। लो फिर लिखो, सईदों से माफ़ी मांग के जुमला कहता हूँ। मेरे मौला हुसैन का पहला कातिल है मोहम्मद बिन अशअस। पता ये कौन है? ये अशअस बिन कैस कुंदी का बेटा है, मुसलमानों के बादशाह अव्वल का सका बन जाए। पता है इस मलाउन ने क्या किया था? फिर सईदों से माफ़ी मांग के जुमला कहता हूँ। लिखा है, ये वो मलाउन है जिसने करबला के मैदान में मेरे मौला हुसैन बादशाह को दाढ़ी मुबारक से पकड़कर पहला तमाचा मारा था। अजरुकुम अल्लाह। अजरुकुम अल्लाह। ये पहला कातिल है। दूसरा कातिल है सन्नान बिन अनस। अनस बिन नखी सहाबी रसूल है, उसका बेटा है ये सन्नान। ये वो मलाउन है जिसने करबला के मैदान में मौला हुसैन को नेजा मारा था। तीसरा कातिल है उमर बिन साद बिन अबी वकास सहाबी रसूल है, उसका बेटा है ये वो मलाउन है जिसने करबला के मैदान में हुसैन की तरफ पहला तीर चलाया था। चौथा कातिल है हसीन बिन नमीर। मैं तो नाम ले गया ना, तुमने सुन लिया। जरा पता था करो इस बेईमान ने नुकसान क्या किया था। लेकिन हसीन बिन नमीर वो मलऊन है कि जिसने करबला के मैदान में मेरे मौला हुसैन के उस बेटे, जिसका लक़ब था हम शक्ल पैगंबर, जिसका लक़ब था शबीह रसूल, शहजादा अली अकबर को करबला के अंदर बरछी मारी थी। पांचवा कातिल है यजीद इब्न माविया। तुम्हारे अकीदा में वो भी सहाबी रसूल का बेटा है। अब तुम्हें शर्म नहीं आती? फिर कहते हो हुसैन को शियों ने शहीद किया है। हुसैन को शियों ने शहीद नहीं किया, हुसैन को शहीद किया है सहाबा रसूल और सहाबा रसूल की औलाद ने। तो आपने इन लोगों की राय सुन ली। ये लोग कहते हुए साफ नज़र आए हैं कि जो इमाम हुसैन को के जो कातिल हैं वो सहाबा इकराम हैं। सहाबा लोगों को इन्होंने कत्ल जो है शहीद करने को बोला है कि इमाम हुसैन को शहीद करने वाले कोई और नहीं, सहाबा भी शामिल थे। अब हम दूसरे मौलाना की राय सुनते हैं, जो दूसरे तरफ के लोग हैं, जो कहते हैं कि शिया लोग कातिल हैं इमाम हुसैन के, हकीकी कातिल जो है शिया ही हैं, उन्हीं लोगों ने इनको धोखा दिया है। अब उनकी राय सुनते हैं, और जब आप पूरी वीडियो देख लें तो आखिर में कमेंट करके अपनी राय भी हम तक ज़रूर दें।
بعض شیعہ علماء کی طرف سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر ایک جھوٹا الزام لگایا گیا ہے کہ امام حسین کو شہید کرنے میں امام حسین کے مقابلے میں صحابہ کھڑے تھے اور صحابہ نے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا ہے۔ کوئی ایک بھی روایت سند صحیح کے ساتھ ایسی ثابت نہیں ہے جس میں یہ ہو کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقابلے میں آ کے کھڑے ہونے والے لوگ حضور کے صحابہ تھے، نعوذ باللہ تعالیٰ۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو مکہ اور مدینہ میں موجود تھے اور انہوں نے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں ریکویسٹ کی تھی، گزارش کی تھی کہ آپ نہ جائیں، جہاں آپ اہل کوفہ کے پاس جا رہے ہیں یہ آپ کے ساتھ وفا نہیں کر۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ کون لوگ تھے پھر جنہوں نے امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا۔ اب کتابوں کے حوالے آپ دیکھتے چلے جائیں۔ یہ کتاب ہے ملا باقر مجلسی کی زندگانی چہاردہ معصوم، جس کو جلال العیون کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اس کے صفحہ نمبر 605 پہ ملا باقر مجلسی نے وہ خطوط نقل کیے ہیں جو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لکھے گئے کہ یہ خط ہے امام حسین کے شیعہ اور امام حسین کے مخلص اہل کوفہ کی طرف سے امام حسین کی بارگاہ میں۔ یہ کوفہ کے شیعوں نے امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں خط لکھے کہ آپ فوراً کوفہ چلے ہیں، ہم آپ کے منتظر ہیں۔ 12,000 خط امام علی مقام سید الشہداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پہنچی۔ یہ کتاب الارشاد فی معرفت حجج اللہ علی العباد، شیعہ کے بہت بڑے عالم ہیں جن کا نام ہے المفید اور شیخ مفید کے نام سے مشہور ہیں۔ انہوں نے الارشاد کے صفحہ نمبر 296 پر یہ نقل کی، یہ سارے نام لکھ کے کہتے ہیں انہوں نے امام حسین کو خط لکھے اور لکھا کہ فقط اخضر الجناب، کہ گوشے سبز ہو چکے ہیں، وَأَيْنَعَتِ الثَّمَارِ، اور پھل لگ چکے ہیں، اچھے ہو چکے ہیں، فَإِذَا شِئْتَ فَقْدَمْ، اگر آپ چاہیں تو فَقْدَمْ عَلَى جُنْدٍ لَكَ مُجَنَّدٍ، تو آپ آئیں، آپ اپنے لشکر کے آگے ہمارے لشکر کو پائیں۔ تو ان خطوط کے پہنچنے پر شیعوں نے جو خط لکھے تھے، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بھائی مسلم بن عقیل کو بھیجا کہ آپ جا کے حالات کا جائزہ لیں، اور مسلم بن عقیل جب کوفہ پہنچے، حالات کا جائزہ لیا، تو کوفہ کے لوگوں نے، ہزاروں لوگوں نے حضرت مسلم بن عقیل رحمہ اللہ کے ہاتھ پر امام حسین کے لیے بیعت۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب چلے کوفہ کی طرف، رستے میں ایک مقام پر پہنچے تو اطلاع ملی کہ کوفہ میں مسلم بن عقیل اور حانم بن عروہ کو شہید کر دیا۔ اب ہے شیخ مفید کی الارشاد، اس کے صفحہ نمبر 324 پہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ خطبہ جو آپ نے اپنے ساتھیوں کو وہاں جمع کر کے دیا وہ نقل کیا۔ ہمارے شیعوں نے ہمیں رسوا کر دیا، فمن احب منکم الانصراف فلینصرف، تم میں سے جو واپس جانا چاہتا ہے وہ واپس چلا جائے۔ تو آپ نے دونوں طرف کی ویڈیو دیکھ لی، اب آپ دونوں لوگوں کے جو ہے مائنڈ سیٹ کو سمجھ گئے کہ آخر وہ لوگ کیا بولتے ہیں اور ان کی دلیلیں کیا ہیں۔ کیا صحابہ کرام نے شہید کیا، کیا شیعہ لوگوں نے قتل کیا، اس پر اب آپ بتائیے آپ اس بارے میں کیا سوچ۔ امام حسین کو جس طریقے سے ظالمانہ لوگوں نے شہید کیا ہے، اور اصل چیز تو یہ ہے کہ امام حسین کو جس نے بھی قتل کیا، ہم اتنا جانتے ہیں کہ اس پر اللہ کی لعنت اور تمام انسانوں کی لعنت، تمام فرشتوں کی لعنت اس پر ہو جس نے امام حسین اور ان کے خاندان کو اس طریقے سے شہید کیا ہے، اور آج تک جو ہے ان پر تمام مسلمانوں کی لعنت برس رہی ہے اور برستی ہی رہے گی۔ تو آپ اپنی رائے بھی ہم کو کمنٹ کر کے ضرور بتائیں کہ آپ نے یہ ویڈیو دیکھ کر آپ کے کیا سمجھ میں آیا ہے، اور باقی آپ اگر ہم سے السلام علیکم دوستو، آج کا جو ٹاپک ہے، آج سرکار امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت سیاہ لوگوں نے کی یا پھر صحابہ اکرام کی اولادوں نے۔ ایسا سننے میں ہمیشہ آتا رہتا ہے، اکثر سنا ہوگا سیاہ لوگ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹوں پر الزام لگاتے ہیں، اور دیگر علماء جیسے سلفی اہل حدیث جو ہے سیاہوں پر جو الزام لگاتے ہیں کہ سیاہوں نے سرکار امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دھوکے سے بلا کر دھوکہ دیا اور انہیں قتل کروایا۔ یزید ملعون اور ابن زیاد سمرخولی، ان ملعون نے سرکار امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پورے گھر کو شہید کروایا اور انہیں در در کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور کیا۔ سرکار امام علی اصغر، امام علی اکبر، امام قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ان یزید کے کہنے پر ہوئی تھی۔ یزید ملعون کی بے شمار لعنتیں ہیں،
तमाम मुसलमान यजीद मलऊन को क़यामत तक लानते भेजते रहेंगे इंशाअल्लाह। सरकार इमाम हुसैन कल भी ज़िंदा थे, आज भी ज़िंदा हैं, क़यामत तक ज़िंदा रहेंगे। सरकार इमाम हुसैन का कत्ल जिसने भी किया हो, चाहे कोई भी हुआ हो, कोई भी हो, लेकिन मलऊन क़यामत तक जलील और रुस्वा होता रहेगा। उसकी औलादों का तो पता नहीं कहाँ है, किस दुनिया में कौन से कोने में घुस गई हैं, लेकिन इंशाअल्लाह सरकार इमाम हुसैन की औलादें पूरी दुनिया में ज़र्रे ज़र्रे खित्ते खित्ते में मौजूद हैं। इंशाअल्लाह हुसैनियत पूरी दुनिया में फैल गई है। इंशाअल्लाह हुसैन इब्न अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु वो शेर हैं, अगर ये ठोकर मार देते तो पानी से सैराब की नदियाँ ही नदियाँ बह जाती। इंशाअल्लाह सरकार इमाम हुसैन को इनकी औकात नहीं थी जो शहीद कर देते, वो तो रब का फरमान था, सरकार मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल था, इसलिए शहादत हुई, नहीं तो इनकी क्या औकात थी। अस्सलामु अलैकुम।